डियर स्टूडेंट, तो एक अफसाना तो हम लोग पढ़ चुके। वो अफसाना था इबरत और अफसाना निगार थे मुंशी प्रेमचंद। आज हम लाजवाल मुरक्के का दूसरा अफसाना, ये अफसाना भी निहायत शानदार है और इसके लिखने वाले हैं राजेंद्र सिंह बेदी। राजेंद्र सिंह बेदी भी एक मशहूर अफसाना निगार हैं जिनकी पैदाइश 1915 और वफात 1984। राजेंद्र सिंह बेदी प्रेमचंद की तरह एक अजीम अफसाना निगार थे। सबसे पहले हम मॉडल रीडिंग के तौर पर पहले उनका तारुफ हासिल करते हैं, ये प्रीफेस पढ़ते हैं और उसके बाद हम अफसाना भोला शुरू करेंगे। तो गौर से सुनिए। सबसे पहले हम अफसाना निगार राजेंद्र सिंह बेदी का तारुफ हासिल करते हैं। राजेंद्र सिंह बेदी का शुमार उर्दू के सफ़े अव्वल के अफसाना निगारों में होता है। सफ़े अव्वल पहली लाइन के अफसाना निगारों में होता है, यानी जो मशहूर और बड़े अफसाना निगार हैं उनमें जो नुमायां हैं, जो सबसे आगे हैं अफसाना निगारों में, पहली लाइन के अफसाना निगारों में शुमार होता है राजेंद्र सिंह बेदी का। उनकी पैदाइश 1915 में सियालकोट के एक गरीब घराने में हुई। सियालकोट पंजाब में आता है और इसी सियालकोट से अल्लामा इकबाल का भी ताल्लुक है। सियालकोट एक ऐसी सरजमीन है जिसने बड़े बड़े उदबा और शोरा और बड़े बड़े मुसन्निफीन को पैदा किया। तो राजेंद्र सिंह बेदी ये सियालकोट में 1915 में पैदा हुए और एक गरीब खानदान में पैदा हुए। किसी अमीर खानदान में उनकी पैदाइश नहीं हुई, एक गरीब खानदान में उनकी पैदाइश हुई। वो तालिब इल्मी के ज़माने ही से अंग्रेज़ी और पंजाबी में नज़में और कहानियाँ लिखने लगी थी। तालिब इल्मी के ज़माने ही से उनको लिखने का बड़ा शौक़ था। जिस तरह से प्रेमचंद को लिखने का बहुत शौक़ था, ऐसे ही यही शौक़ राजेंद्र सिंह बेदी को भी था। और ये आमतौर से दो ज़बानों में, पंजाबी तो उनकी ज़बान थी, सियालकोट पंजाब में आता है, तो पंजाबी तो उनकी मादरी ज़बान थी और पंजाबी के साथ अंग्रेज़ी से भी उनको लगाव था। तो अंग्रेज़ी और पंजाबी में नज़में भी, इसका मतलब ये वो अफसाना निगार तो थे ही, शायर भी थे, नज़में भी लिखते थे। उनके अफसानों के 6 मजमूए, मजमुआ के माने कलेक्शन, उनके अफसानों के 6 मजमूए शाये हुए। दानाओ दाम, गिरहन, ओखजली, अपने दुख मुझे दे दो, हाथ हमारे कलम हुए, मुक्ति बोल। राजेंद्र सिंह बेदी का नावल एक चादर मैली सी उनकी तसानीफ में सबसे ज़्यादा मशहूर हुआ। ख़ासतौर से एक चादर मैली सी और अपने दुख मुझे दे दो, ये राजेंद्र बेदी का ये शाहकार अफसाना है, मास्टरपीस है। उन्हें 1965 का साहित्य अकादमी अवार्ड दिया गया था। 1972 में हुकूमत हिंद ने पद्मश्री का खिताब अता किया और 1978 में गालिब अवार्ड दिया गया। ये सारे अवार्ड बड़े अहम हैं। उन्होंने कुछ फिल्में भी बनाई जिनमें दस्तक काफ़ी मशहूर हुई। फिल्म मिर्ज़ा गालिब, देवदास, मधुवती और अनुराधा में उनके मुकालमे बहुत मशहूर हुए। फिल्मों में भी इन्होंने तबाज़माई की और फिल्मों में इन्होंने मुकालमे यानी डायलॉग्स लिखे और काफ़ी शोहरत हासिल की। राजेंद्र सिंह बेदी को किरदार निगारी और इंसानी नफ्सियात के मुरक्का कशी में, ये गलती है, और इंसानी नफ्सियात की मुरक्का कशी में बड़ा कमाल हासिल था। मुरक्का कशी यानी तस्वीर कशी। मुरक्का इससे पहले हमने बताया था लाजवाब मुरक्के, मुरक्का के माने होते हैं एल्बम, फोटो की किताब।
جس میں تصویریں رکھی جاتی ہیں۔ راجن سنگھ بیدی کو کردار نگاری اور انسانی نفسیات، نفس سے ہے نفسیات، نفسیات یعنی سائیکولوجی، راجن سنگھ بیدی کو کردار نگاری اور انسانی نفسیات کی مرقع کشی میں، انسانی نفسیات کی تصویر کشی، اس کا نقشہ کھینچنا اور کردار، ڈرامے میں، افسانوں میں جو کردار ہوتے ہیں تو کردار کو کیا زبان دی جائے، کردار افسانوں میں اور ڈراموں میں کردار کی بڑی اہمیت ہوتی ہے، تو کردار لکھنا اور انسانی نفسیات کی تصویر کشی کرنا یہ دو خاص کمالات ہیں ان کے افسانوں میں۔ ان کے افسانوں میں جذبات کی تیزی کے بجائے خیالات اور واقعات کی ایک دھیمی لہر ملتی ہے۔ جذباتیت ان کے افسانوں میں نہیں پائی جاتی ہے، اسی لیے کہا جذبات کی تیزی کے بجائے خیالات اور واقعات کی ایک دھیمی لہر ملتی ہے۔ جب آپ یہ افسانہ پڑھیں گے تو آپ کو معلوم ہوگا کہ ان کے افسانوں پر یہ کمنٹ کتنا صادق آتا ہے، بہت ہی ایک مجہول طریقے سے، ایک نامعلوم طریقے سے انسانی نفسیات، انسانی سوچ، انسانی فکر کی گروہوں کو کس طرح سے وہ واقع کرتے چلے جاتے ہیں، کس طرح سے وہ کھولتے چلے جاتے ہیں، جس کے پیچھے زندگی کی گہری معنویت ہوتی ہے۔ معنی یعنی میننگ، اور ان خیالات میں اور ان واقعات میں زندگی کا آبزرویشن، زندگی کا مشاہدہ، انہوں نے زندگی کو کس طور سے دیکھا ہے، ان کا پورا مشاہدہ ان کے خیالات میں اور واقعات میں ڈھال دیا جاتا ہے۔ بیدی کا انتقال 11 نومبر 1984 میں ہوا۔ تو یہ تو ان کا مختصر تعارف ہوا، اور ان کا افسانہ جو لازوال مرقع میں بھولا کے نام سے ہے، بہت ہی دلچسپ یہ افسانہ ہے۔ اس افسانے میں، افسانہ بھولا میں انسانی نفسیات کی بڑی خوبصورت تشریح کی گئی ہے، اور اس افسانے کی جو سب سے خاص بات ہے وہ ہندوستانی سماج کا جو تانا بانا ہے، اور خاص طور سے خاندان میں جو رشتے ہوتے ہیں، خاندان کے جو رشتے ہوتے ہیں جو ایک دوسرے سے جڑے ہوئے ہوتے ہیں، جیسے ایک ماں ہے، ماں کا بیٹا ہے، ماں کسی کی بہو ہے، ماں کسی کی بیوی ہے، تو یہ انسانی رشتے ہوئے۔ تو ایک ماں کی حیثیت سے، ایک ماں کے طور پر اس کا کیا کردار ہوتا ہے، ایک بیوی کی حیثیت سے کیا کردار ہوتا ہے، بیٹے کے ماں کے طور پر کیا کردار ہوتا ہے، سسر سے یا سسر سے اس کا جو تعلق ہوتا ہے اس کا کس طرح سے اظہار ہوتا ہے۔ تو اس افسانے میں رشتوں کی بڑی خوبصورت تشریح کی گئی ہے، اور ہمارا ملک یا ہمارا سماج، ہندوستانی سماج وہ ہے کہ جس میں خاندانی رشتوں کو بہت اہمیت دی جاتی ہے، بڑے کا رسپیکٹ کیا جاتا ہے، چھوٹوں پر شفقت کی جاتی ہے، بہن سے پیار کیا جاتا ہے، بڑے بھائی کی عزت کی جاتی ہے، چھوٹے بھائی سے محبت کی جاتی ہے، ان کی رہنمائی کی جاتی ہے۔ تو یہ حسب مراتب، کس کا کیا مقام ہے، کس کا کیا مرتبہ ہے۔ اس افسانے کی ایک اور سب سے بڑی خصوصیت یہ ہے کہ ہندوستانی سماج میں بیوہ عورت کو اچھی نظر سے نہیں دیکھا جاتا ہے، بیوہ کو منحوس سمجھا جاتا ہے، اشبھ سمجھا جاتا ہے۔ یہاں تک کہ پڑھے لکھے خاندان میں بھی اگر کوئی عورت بیوہ ہو جائے تو اس کو اچھی نظر سے نہیں دیکھا جاتا ہے۔ ایسے موقع پر ان کا علم بھی کام نہیں کرتا ہے کہ اگر کوئی عورت بیوہ ہو جائے تو اس کا کیا قصور ہے، لیکن ہندوستانی سماج میں سارا الزام اس عورت پر انڈیل دیا جاتا ہے کہ یہ منحوس تھی تبھی اس کے شوہر کا انتقال ہوا، اسے اشبھ سمجھا جاتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ایک بیوہ عورت ہندوستانی سماج میں آج بھی بہت سے علاقوں میں، بہت سے
ہندوستان کے بہت سے حصوں میں بیوہ عورت سب سے آخر میں اٹھتی ہے. جب وہ رات میں سو کر کے اٹھتی ہے تو سب سے آخر میں، اگر اس کی نیند، اگر وہ جاگ بھی جائے تو وہ نہیں اٹھ سکتی جب تک گھر کے تمام افراد نہ جاگ جائیں. اس لیے کہ اگر اس کو کسی نے دیکھ لیا اور وہ پہلے سے جاگی ہوئی ہے تو وہ اشوبھ خیال کیا جاتا ہے اور یہ سمجھا جاتا ہے کہ اس کا نحس اس پر آ جائے گا، اس کی منحوسیت کا اثر دوسرے خاندان کے افراد پر آ جائے گا. اس لیے جب گھر کے تمام لوگ جاگ جاتے ہیں تب وہ بیوہ عورت جاگتی ہے اور وہ بناؤ سنگھار بھی نہیں کر سکتی، نئے کپڑے نہیں پہن سکتی اور سنگھار نہیں کر سکتی اور اس طرح سے کوئی شوق نہیں کر سکتی، تقریبات میں شریک نہیں ہو سکتی. اشوبھ خیال کیا جاتا ہے. تو اس ہندوستان کے بیوہ عورت کو دیکھنے کا جو یہ نظریہ ہے، اس کو منحوس دیکھنے کا نظریہ ہے، اس پر بھی شدید تنقید ہے، لیکن بہت ہی دھیمی گتی میں، بہت ہی نرم انداز میں راجن سنگھ بیدی نے اس پرانی روایت کو، اس پرانی سوچ پر تنقید کی ہے کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے. تو اور یہ بہت ہی خوبصورت انداز میں بیان کیا ہے. پھر بیوہ عورت کا اس کے سسر سے کیا تعلق ہوتا ہے، باپ اور بیٹی کا رشتہ ہوتا ہے، اس کو بھی بڑے اچھے انداز سے خود راجن سنگھ بیدی سسر بن کر کے وہ کس طریقے سے جو ہے باپ کا وہ پیار دے رہے ہیں، یہ بھی افسانے سے عیاں ہو جاتا ہے. اور اسی طریقے سے بہن اور بھائی کے مضبوط اور پاک صاف رشتے پر بھی روشنی پڑتی ہے. ہندو سماج میں رکشا بندھن ایک تہوار ہے. ایسے موقع پر بھائی بہن کے یہاں آتا ہے یا بہن جاتی ہے اپنے بھائی کے یہاں اور وہ اس کی کلائی پر راکھی باندھتا ہے. اس کے پیچھے جو تصور ہے بڑا خوبصورت تصور ہے اور بہت ہی ہمدردانہ تصور ہے. اس میں تحفظ کا پیغام ہوتا ہے راکھی باندھ کر کے کہ جب تک تمہارا بھائی زندہ ہے تمہاری ایسی ہی رکشا کرتا رہے گا. تو بہن اور بھائی بہن اپنے بھائی سے یہ تقاضا کرتی ہے کہ اس کا بھائی اس کی حفاظت کرے، اس کی ہر لحاظ سے اس کی حفاظت کرے. اس پر بھی روشنی پڑتی ہے. اور ماموں اور بھانجا کا رشتہ بھی ہندوستانی سماج میں اور خاص طور سے تمام مشرقی تہذیب میں، پاکستان ہے، سری لنکا ہے، نیپال ہے، جو بھی مشرقی ممالک ہیں، یہ بھانجے اور ماموں کا رشتہ بھی بہت ہی مقدس مانا جاتا ہے. ماموں زبردست پیار دیتا ہے، زبردست محبت کرتا ہے بھانجا سے. اور کہیں کہیں تو ایسا ہے کہ بھانجا کتنی بھی غلطی کر دے لیکن ماموں سے ڈانٹ نہیں سکتا، اتنا خیال کیا جاتا ہے. تو یہ سب انسانی رشتے ہیں. ان انسانی رشتوں پر بھی اس افسانے میں بہت خوبصورت روشنی ڈالی گئی ہے. تو اس افسانے کا جو مرکزی خیال ہے وہ انسانی رشتے ہیں. اور ایک چیز جو انہوں نے بتائی کہ نفسیات کی تصویر کشی، نفسیاتی جو الجھن ہوتی ہے انسانی دماغ میں، وہ ایک واقعے کی شکل میں، ایک واقعے کی صورت میں اس انسانی الجھن کو واضح کیا گیا ہے. اور یہ آپ کو کب معلوم ہوگا جب آپ پڑھیں. تو ہم سب سے پہلے ہم لاؤڈ ریڈنگ کرتے ہیں ماڈرن ریڈنگ کے طور پر. پہلے آپ سنیے. میں نے مایا کو پتھر کے کوزے میں مکھن رکھتے دیکھا. کوزہ یعنی ڈبیا. پتھر کے کوزے میں مکھن رکھتے دیکھا. میں نے مایا کو پتھر کے کوزے میں مکھن رکھتے دیکھا. چھاچھ کی کھٹاس کو دور کرنے کے لیے کوزے میں پڑے ہوئے مکھن کو کنویں کے صاف پانی سے کئی بار دھویا. کس نے دھویا؟ مایا نے. ابھی بعد میں آپ کو پتا چلے گا کہ یہ مایا کون ہے.
वो कोजे में मक्खन क्यों रख रही थी, उसे कुएं के साफ पानी से क्यों धो रही थी। इस तरह मक्खन के जमा करने की कोई खास वजह थी। कोजे को धोया जा रहा है, वो भी कुएं के साफ पानी से। कुएं का पानी जो है वो उससे गंदगी जल्दी साफ हो जाती है। कुएं के साफ पानी से कई बार धोया। इस तरह मक्खन के जमा करने की कोई खास वजह थी। इतना एहतमाम, इतना जतन क्यों किया जा रहा था, उसकी कोई खास वजह थी। ये वजह कौन सी, ये वजह क्या थी, ये आपको अफसाना पढ़ने के दौरान पता चलेगा। ऐसी बात उमूमन माया के किसी अजीज की आमद का पता देती थी। हाँ, जब वो कुछ जतन कर, आमतौर से जब भी कोई ख़ास मेहमान आने वाला होता है तो घर की साफ सफाई बढ़ा दी जाती है, बिस्तर वगैरह ठीक कर दिए जाते हैं, घर में अगर कहीं जाले हैं वो ठीक कर दिए जाते हैं और घर की पूरी साफ सफाई कर दी जाती है ताकि मेहमान पर अच्छा तासुर कायम हो, अच्छा तासुर पैदा हो। ऐसी बात उमूमन माया के किसी अजीज की आमद का पता देती थी। आमद के माने आना, आमद के माने आना। जब ये एहतमाम करती थी तो ऐसा लगता था शायद कोई खास मेहमान आने वाला है। हाँ, अब मुझे याद आया, 2 दिन के बाद माया का भाई अपनी बेवा बहन से राखी बंधवाने के लिए आने वाला था। हाँ, ये जतन क्यों हो रहा था, क्योंकि माया का भाई आने वाला था। अब जाहिर है भाई अपनी बहन से, बहन अपने भाई से कितना प्यार करती है, तो माया बहुत एहतमाम कर रही थी अपने भाई की आमद के मौके पर। 2 दिन के बाद माया का भाई अपनी बेवा बहन से राखी बंधवाने के लिए आने वाला था। यूं तो अक्सर बहनें भाइयों के हाँ जाकर उन्हें राखी बांधती हैं। हाँ जो है ये शॉर्ट फॉर्म है यहाँ का। हाँ, यहाँ ये है मुखफ़फ़, इंग्लिश में शॉर्ट फॉर्म कहा जाता है, जिसे उर्दू में मुखफ़फ़ कहा जाता है। तो भाइयों के हाँ जाकर, यानी भाइयों के यहाँ जाकर उन्हें राखी बांधती हैं। मगर माया का भाई अपनी बहन और भांजे से मिलने के लिए खुद ही आ जाया करता था। और इसकी भी वजह है, ये भी आपको आगे मालूम होगा कि आमतौर से बहनें जाती हैं भाइयों के यहाँ राखी बंधवाने के लिए, लेकिन भाई माया का भाई क्यों आया करता था, इसके पीछे क्या खास वजह थी, ये आपको अंदाजा हो जाएगा। मगर माया का भाई अपनी बहन और भांजे से मिलने के लिए खुद ही आ जाया करता था और राखी बंधवा लिया करता था। राखी बंधवा कर वो अपनी बेवा बहन को यही यकीन दिलाता था कि अगरचे उसका सुहाग लूट गया है, मगर जब तक उसका भाई जिंदा है उसकी रक्षा, उसकी हिफाजत की जिम्मेदारी अपने कंधों पर लेता है। अब वजह बताई गई, भाई क्यों आता था, क्योंकि उसकी बहन बेवा हो चुकी थी, उसका सुहाग लूट चुका था। तो हमदर्दी का मजीद इजहार करने के लिए और अपने तहफ़्फ़ुज़ को, अपनी हिफाजत को और यकीनी, उसकी हिफाजत को और यकीनी बनाने के लिए वो खुद अपनी बहन के घर आ जाया करता था ताकि अपने भांजे को और अपनी बहन को ये पैगाम दे सके कि तुम्हारा भाई और उसका मामू जिंदा है और उसे तहफ़्फ़ुज़ अता करता रहेगा और उसे उसका हमेशा ख्याल रखेगा। नन्हे भोले ने मेरे इस ख्याल की तस्दीक कर दी। गन्ना चूसते हुए उसने कहा, बाबा परसों मामू जी आएंगे ना? और वहीं कहीं भोला जो टहल रहा था, उसने अचानक उसके दिल में यह ख्याल आया कि हाँ कल परसों तो मेरे मामू आने वाले हैं। तो उसने कहा, बाबा जी परसों मामू जी आएंगे ना? अब क्या था, अब बाबा को यानी जो माया के ससुर थे उनको पूरा यकीन हो गया, अच्छा ये जतन जो माया कर रही थी अपने भाई के इस्तिकबाल के लिए कर रही थी, मक्खन जमा कर रही थी। मैंने अपने पोते को प्यार से गोद में उठा लिया
भोले का जिस्म बहुत नर्म व नाजुक था और उसकी आवाज़ बहुत सुरीली थी, जैसे कमल की पत्तियों की नज़ाकत और सफेदी। सुपेदी ये फारसी लफ्ज़ है, सुपैद यानी सफ़ेद, तो ये सुपेदी यानी सफ़ेदी, एक ही बना। सुपैद और सुफैद और सफ़ेद ये दोनों लुग़त हैं। सफ़ेद भी कह सकते हैं, सुफैद भी कह सकते हैं, और फारसी में सुपैद कहा जाता है, उर्दू में भी इस्तेमाल है। और सुपैदी जैसे कमल की पत्तियों की नज़ाकत, और सुपैदी जैसे कमल के पत्ते नाजुक होते हैं और सफ़ेद होते हैं। गुलाब की सुर्खी और बुलबुल की खुश अलहानी। खुश अलहानी, खुश अलहानी के माने खुश आवाज, अच्छी आवाज यानी नरमगी। खुश अलहानी यानी अच्छी आवाज, अच्छी आवाज या नगमगी आप कह सकते हैं। लहन की जमा है अलहान और उसी से है खुश। खुश का मैंने अच्छा, खुश अलहान यानी अच्छी आवाज, नगमगी। बच्चों की आवाज बड़ी खूबसूरत होती है और उनकी आवाज में नगमगी पाई जाती है, तरन्नुम पाया जाता है। जैसे कमल की पत्तियों की नज़ाकत और सुबैदी गुलाब की सुर्खी और बुलबुल की खुशहाली को इकट्ठा कर दिया गया हो। अगर जे भोला मेरी लंबी और घनी दाढ़ी से घबराकर मुझे अपना मुंह चूमने की इजाजत न देता था, ताहम मैंने जबरदस्ती उसके सुर्ख गालों पर प्यार की मोहर सब्त कर दी। सब्त करना माने मोहर लगा देना। वो भोला के दादा थे और वो उनके पास दाढ़ी थी, दाढ़ी से बहुत घबराता था, लेकिन प्यार से उन्होंने अपने पोते को पकड़ लिया और उसके गालों में प्यार की मोहर लगा दी, यानी बोसा ले लिया। मैंने मुस्कुराते हुए कहा, भोले तेरे मामू जी तेरी माता जी के क्या होते हैं? भोले ने कुछ तामुल के बाद जवाब दिया, मामू जी। भोले ने कुछ तामुल के बाद जवाब दिया, मामू जी। तामुल के माने गौर, तामुल के माने गौर। कुछ गौर करने के बाद फौरन नहीं जवाब दिया, थोड़ा सा ठहरा, थोड़ा गौर किया और जवाब दिया, मामू जी। तो आज ये अफसाना बोला यहीं तक और अगले किस्म में इंशाअल्लाह हम आगे बढ़ेंगे। आज यहीं तक।